बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की ज़ात पाक का बहुत बहुत शुक्र है जिसकी इज़्ज़त और अज़मत के सदक़े में अच्छे और नेक काम पूरे होते हैं। अस्सलामु अलैकुम। बृहन्मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग के तहत जारी वर्चुअल ट्रेनिंग सेंटर की जानिब से पेश होने वाले ई लर्निंग सेशन में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके मौलमा मैमुना शेख। तो आइए आपके तालीमी सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। 9वीं जमात में तारीख के इस सेशन में हमारा आज का मौजू है तारीख के माखज़। सबक के अहम निकात पर एक नज़र डालते हैं। तहरीरी माखज़, तबई माखज़, ज़बानी माखज़ और समई व बसरी माखज़। इस सबक में हम इनके मुताल्लिक़ मालूमात हासिल करेंगे। पिछली जमातों में हम कदीम भारत, अहद वुस्ता के भारत और जदीद भारत की तारीख़ के माखज़ों का मुताला कर चुके हैं। नई मालूमात हासिल करने से पहले आइए अपनी साबका मालूमात को ताज़ा कर लेते हैं। आप जानते हैं तारीख़ एक साइंस है। तारीख़ सिर्फ ख़याली बुनियाद पर नहीं लिखी जाती। तारीख़ के माखज़ की मदद से ये तलाश किया जाता है कि माजी में ठीक ठीक क्या हुआ और कैसे हुआ। इन सबूतों का सही या गलत होना भी अच्छी तरह से जांचा परखा जाता है। तारीख के माखज़ किसे कहते हैं? कदीम अशिया, इमारतें, दस्तकारी के नमूने, बर्तन, सिक्के, कुंदा तहरीरें, तांबे की तख्तियाँ, किताबें, दस्तावेज़ात, लोगों की याददाश्त में महफूज किस्से, कहानियाँ और गीत वगैरह को तारीख़ के माखज़ कहा जाता है। हमारे आबा व अजदाद ने इस्तेमाल की हुई कई चीज़ें आज भी मौजूद हैं। उनकी कुंदा की हुई मुख्तलिफ तहरीरें हमारे हाथ लगी हैं। इन माखज़ात की मदद से हमें तारीख़ का इल्म हो सकता है। इसके अलावा रस्म व रिवाज, रिवायात, अवामी फ़न, अवामी अदब, तारीख़ी दस्तावेज़ात की मदद से हमें तारीख़ का इल्म होता है। इन तमाम अशिया को तारीख़ के माखज़ कहते हैं। तारीख़ के माखज़ की मुख्तलिफ किस्मों के मुताल्लिक़ आप पढ़ चुके हैं। तारीख़ के माखज़ की 3 किस्में हैं। तबई माखज़, तहरीरी माखज़, ज़बानी माखज़। अक्सर मौरिख़ीन की बेइंतहा मेहनत व मशक्क़त का फल यानी हमें दस्तयाब तारीख़ी माखज़ और उन माखज़ों के सहारे लिखी गई तारीख़ी किताबें। जदीद दौर साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है।
لہٰذا جدید دور کی تاریخ کے ماخذ قدیم اور وسطی عہد کے ماخذ سے مختلف ہیں۔ تحریری ماخذ، طبعی ماخذ، زبانی ماخذ، سمعی و بصری ماخذ کی مدد سے تاریخ کا مطالعہ کیا جا سکتا ہے۔ جدید دور کی تاریخ کے ماخذ قدیم اور وسطی عہد کے ماخذ سے مختلف ہیں۔ جدید دور میں ہم علاقائی، ریاستی، ملکی اور بین الاقوامی سطح کے ماخذ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ان ماخذوں کی مدد سے ہم تاریخ نویسی کر سکتے ہیں۔ شروعات کرتے ہیں تحریری ماخذ سے۔ مندرجہ ذیل ماخذ کا شمار تحریری ماخذ میں ہوتا ہے۔ تحریری ماخذ میں اخبارات، رسائل، روزنامچے، کتابیں، مراسلت، تاریخی دستاویزات، آرکیوز، سرکاری حکم نامے یعنی گزٹ، ڈاک ٹکٹ، لغاتی ادب وغیرہ کا شمار ہوتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں تاریخی دستاویزات جس جگہ محفوظ رکھی جاتی ہیں اسے آرکیو کہا جاتا ہے۔ بھارت کا قومی آرکیو نئی دہلی میں واقع ہے۔ یہ براعظم ایشیا کا سب سے بڑا آرکیو ہے۔ نیشنل آرکیوز آف انڈیا، یہ ہے براعظم ایشیا کا سب سے بڑا آرکیو جو نئی دہلی میں واقع ہے۔ یہاں تاریخی دستاویزات محفوظ رکھی جاتی ہیں۔ تحریری ماخذ میں سب سے پہلے ہم اخبارات کے متعلق معلومات حاصل کریں گے۔ جدید عہد کے اخبارات جس طرح جمہوریت کا چوتھا ستون ہے، اسی طرح یہ معلومات کا اہم ماخذ بھی ہیں۔ بھارت میں انگریزوں کی آمد کے بعد چھاپا خانہ اور اخبارات کا آغاز ہوا۔ اخبارات کی وجہ سے شائع شدہ خبریں ہر طرف پہنچنے میں مدد ملنے لگی۔ اخبارات معلومات اور علم کا اہم ذریعہ بن گئے۔ سن 1961 تا سن 2000 کے عہد کے پیش نظر ابتدا میں اشاعتی ذرائع یعنی پرنٹ میڈیا خصوصاً اخبارات کا کوئی متبادل دکھائی نہیں دیتا۔ بھارت میں توسیع کاری یعنی لبرلائزیشن کے آغاز کے ساتھ انٹرنیٹ کے بڑے پیمانے پر استعمال کی وجہ سے اشاعتی ذرائع ابلاغ کو متبادل دستیاب ہو گیا، اور ہم دیکھتے ہیں اخبارات شائع ہوتے ہیں، مگر ساتھ ہی ساتھ اب انٹرنیٹ کی مدد سے آپ اپنے موبائل پر، کمپیوٹر پر، لیپ ٹاپ پر اخبارات کا مطالعہ کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح اشاعتی ذرائع ابلاغ کو انٹرنیٹ کے استعمال کی وجہ سے ایک متبادل دستیاب ہو گیا ہے۔ جدید زمانے میں کئی اخبارات نے ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے ای اخبار جاری کیے،
जिसे قارئین की भरपूर हिमायत हासिल हो रही है। तो भारत में तौसीकारी यानी लिबरलाइजेशन के आगाज़ के साथ इंटरनेट के बड़े पैमाने पर इस्तेमाल की वजह से अशाती ज़राए अबलाग को मुतबादिल दस्तयाब हो गया, लेकिन इसके बावजूद अशाती ज़राए अबलाग की अहमियत आज भी कायम है। अखबारात के मुताले के कई फ़ायदे हैं। अखबारात के ज़रिए हमें मुल्की और बैनुल अक़वामी वाक़यात, सियासत, फ़नून, खेल, अदब, समाजियात और सक़ाफ़त से मुताल्लिक़ वाक़यात का इल्म होता है। अखबारात में इंसानी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली बातें शाये होती हैं। अखबारात मकामी, कौमी और आलमी नौइयत की मुख्तलिफ ख़बरें मुहैया करने का काम करते हैं। अखबारात मौजूदा ज़माने के रुझानात के इंदराज का तारीख़ी दस्तावेज़ हैं। अखबारात से असरी वाक़यात से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल होती है। इसी के साथ वाक़े का जामे तज्ज़िया, मोहतरम शख्सियात की मवाफ़िक़ व मुखालिफ राय, अदारिये शाये होते हैं। हमें उनके ज़रिए उस ज़माने की सियासी, समाजी, माशी और तहज़ीबी तब्दीलियों की मालूमात हासिल होती है। मुल्की सतह पर काम करने वाले अखबारात ने अपने इलाकाई एडिशन शाये करना शुरू किए हैं। इन अखबारात में मुख्तलिफ मौज़ूआत की मालूमात देने वाले ज़मीमे शामिल होते हैं। मुल्की सतह पर काम करने वाले अखबारात ने इलाकाई एडिशन शाये करना शुरू कर दिया है। आप देख सकते हैं इलाकाई सतह पर शाये होने वाले ये अखबारात। इन अखबारात में मुख्तलिफ मौज़ूआत की मालूमात देने वाले ज़मीमे शामिल होते हैं, मसलन एजुकेशन, बिज़नेस, गार्डनिंग, ट्रैवल वगैरह। अशाती ज़राए अबलाग में मुख्तलिफ तहरीकों के तर्जुमान, सियासी जमातों के रोज़नामे और हफ्त रोज़े, माहनामे और सालनामे अहमियत के हामिल होते हैं। आज़ादी से क़ब्ल मुख्तलिफ रहनुमाओं के जारी किए गए अखबारात तारीख़ी दस्तावेज़ की हैसियत रखते हैं। उस दौर के अखबारात से हमें आज़ादी की जद्दोजहद के मुतालिक काफ़ी मालूमात हासिल होती है। अखबारात सिर्फ सियासी नहीं बल्कि समाजी बेदारी के वसीले के तौर पर भी काम करते हैं। अखबारात समाजी इस्लाह का अहम ज़रिया होते हैं। कुछ अखबारात साल के आखिर में साल भर में वक़ू पज़ीर होने वाले अहम वाक़यात का जायज़ा लेने वाले ज़मीमे शाये करते हैं, जिनकी वजह से हम साल भर के अहम वाक़यात को समझ सकते हैं। ई न्यूज़पेपर की फराहमी के बावजूद अशाती ज़राए अबलाग की अहमियत आज भी कायम है। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया PTI
1953 کے بعد بھارت کے بے شمار اخبارات کے لیے تمام اہم واقعات کی تفصیل، اہم موضوعات پر مضامین کے لیے پریس ٹرسٹ آف انڈیا ایک اہم ذریعہ ہے۔ The Press Trust of India Limited, commonly known as PTI, is the largest news agency in India. It is headquartered in New Delhi and is a non-profit cooperative among more than 500 Indian newspapers. So, Press Trust of India is the largest news agency in India. اس کا ہیڈ کوارٹر نئی دہلی میں ہے۔ پریس ٹرسٹ آف انڈیا نے صحافتی مضامین، تصاویر، معاشی و سائنسی موضوعات پر مضامین، اخبارات کو فراہم کیے۔ اب پی ٹی آئی نے اپنی آن لائن خدمات کا بھی آغاز کر دیا ہے۔ 1990 کی دہائی میں پی ٹی آئی نے ٹیلی پرنٹرز کی بجائے سیٹلائٹ ٹیلی کاسٹنگ تکنیک کے ذریعے ملک بھر میں خبروں کی ترسیل کا آغاز کیا۔ جدید بھارت کی تاریخ نویسی کے لیے یہ ذکر نہایت اہم ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں ذرائع ابلاغ میں بھارتی سرکار کے اشاعتی شعبے کی جانب سے شائع کیے جانے والے سالنامے میں دی جانے والی معلومات قابل اعتبار ہوتی ہے؟ مثلاً انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ محکمے نے انڈیا 2000 کے عنوان سے سالنامہ شائع کیا ہے۔ یہ سالنامہ تحقیق، حوالہ جات اور تربیت کے شعبے کے تحت تیار کیا گیا ہے۔ اس سالنامے میں زمین، لوگ، قومی علامتیں، سیاسی نظام، دفاع، تعلیم، ثقافتی واقعات، سائنس اور ٹیکنالوجی کے واقعات، ماحولیات، صحت اور خاندانی بہبود، سماجی بہبود، ذرائع ابلاغ، بنیادی معاشی معلومات، معاشی رصد، منصوبہ بندی، زراعت، آبی وسائل، دیہی ترقی، غذا و شہری رسد، توانائی، صنعت و تجارت، نقل و حمل، مواصلات، محنت، رہائش، عدل و قانون، نوجوانوں اور کھیلوں کے محکموں وغیرہ سے متعلق واقعات کا جائزہ اور ان پر عام مفید معلومات شامل ہیں۔ ان معلومات کی بنیاد پر تاریخ نویسی ممکن ہے۔ تاریخی ماخذ میں اب ہم بات کریں گے ڈاک ٹکٹ کی۔ ڈاک ٹکٹیں بذات خود کچھ نہیں کہتیں، لیکن ایک تاریخ نویس ان سے کہلواتا ہے۔ بھارت کی آزادی کے بعد سے آج تک ڈاک ٹکٹوں میں مختلف تبدیلیاں واقع ہوئی ہیں۔ ٹکٹوں کے حجم کا تنوع، موضوعات کی اختراع، رنگوں کی آمیزش وغیرہ کی وجہ سے ڈاک ٹکٹیں ہمیں بدلتے وقت کے بارے میں معلومات دیتی ہیں۔ آزادی سے قبل ڈاک ٹکٹ کے یہ نمونے آپ دیکھ سکتے ہیں۔
भारत की आज़ादी के बाद से आज तक डाक टिकटों में मुख्तलिफ तब्दीलियां वाक़ हुई हैं। डाक टिकटें हमें बदलते वक्त के बारे में मालूमात देती हैं। महकमा डाक सियासी रहनुमाओं, फूलों, जानवरों और परिंदों, किसी वाक़े या किसी वाक़े की सिल्वर, गोल्डन या डायमंड जुबली, सदी, 2 सदी, 3 सदी की तकमील पर डाक टिकट का इजरा करता है। ये तारीख का एक अनमोल विरसा होता है। महकमा डाक सियासी रहनुमाओं की याद में डाक टिकट शाये करता है। सियासी रहनुमाओं के अलावा फूलों, जानवरों, परिंदों की तस्वीर, किसी वाक़े या किसी वाक़े की सिल्वर, गोल्डन या डायमंड जुबली, सदी, 2 सदी, 3 सदी की तकमील पर डाक टिकट का इजरा करता है। क्या आप जानते हैं 1977 में भारत सरकार ने जाल कूपर डाक टिकट जारी किया था। जाल कूपर डाक टिकटों के मौजू पर आलमी सतह के मुहक्किक थे। 1977 में भारत सरकार ने ये जाल कूपर डाक टिकट जारी किया था। मुंबई के पारसी खानदान में पैदा होने वाले जाल कूपर ने इंडियाज़ स्टैम्प जर्नल की अदारत अंजाम दी। जाल कूपर भारत के अव्वलीन डाक टिकट ब्यूरो, फर्स्ट फिलैटेलिक ब्यूरो के बानी थे और एम्पायर ऑफ इंडिया फिलैटेलिक सोसाइटी कायम की थी। फिलैटेलिक से क्या मुराद है? What is the meaning of philatelic? The collection and study of postage and imprinted stamps. Stamp collecting is called philatelic. So जाल कूपर भारत के अव्वलीन डाक टिकट ब्यूरो के बानी थे और एम्पायर ऑफ इंडिया फिलैटेलिक सोसाइटी कायम की थी। नीज इस मौजू पर किताबें भी तहरीर की। उन्होंने अपने इस शौक को साइंसी शक्ल दी। जाल कूपर डाक टिकटों के मौजू पर आलमी सतह के मुहक्किक थे। उन्होंने एम्पायर ऑफ इंडिया फिलैटेलिक सोसाइटी कायम की थी। इस मौजू पर किताबें भी तहरीर की। उन्होंने अपने इस शौक को साइंसी शक्ल दी। भारतीय डाक टिकटों के मुताले को आलमी सतह पर ले जाने में उनका काम नाकाबिले फरामोश है। डाक टिकटों के ज़ख़ीरा-ए-कार के तौर पर अपनी कारकर्दगी का आगाज़ करके आलमी सतह तक पहुँचने में जाल कूपर की खिदमात को समझने में उन पर जारी किया गया डाक टिकट एक अहम माखज़ है। तबई माखज़, जिन्हें मादी माखज़ भी कहा जाता है। मंदरजा झैल माखज़ का शुमार तबई माखज़ में होता है।
روزمرہ کی زندگی میں انسان مختلف قسم کی چیزیں استعمال کرتے ہیں۔ پہلے کے انسانوں کی استعمال کی ہوئی کئی اشیاء ہمیں اہم معلومات فراہم کر سکتی ہیں۔ قدیم اشیاء میں مٹی کے برتنوں کے ٹکڑوں کی بناوٹ، ان کے رنگ اور نقش و نگار کو دیکھ کر اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس برتن کا تعلق کس زمانے سے رہا ہوگا۔ زیورات اور دیگر اشیاء سے انسانی سماج کے آپسی تعلقات کی معلومات حاصل ہوتی ہے۔ اناج، پھلوں کے بیج اور جانوروں کی ہڈیوں سے غذاؤں کی معلومات حاصل ہوتی ہے۔ مختلف زمانوں میں انسان کے تعمیر کیے ہوئے مکانات اور عمارتوں کے باقیات ملتے ہیں۔ ان کے علاوہ سکے اور مہریں بھی ملتی ہیں۔ ان تمام چیزوں کی مدد سے انسانی طرز عمل کی معلومات حاصل ہوتی ہے۔ ان تمام اشیاء اور عمارتوں یا ان کے باقیات کو تاریخ کے طبعی ماخذ یا مادی ماخذ کہتے ہیں۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا۔ اگلے سیشن میں انشاءاللہ ہم طبعی ماخذ میں سکوں کے متعلق معلومات حاصل کریں گے، ساتھ ہی ساتھ میوزیم، زبانی ماخذ، سمعی و بصری ماخذ اور فلم اینڈ ٹیلی ویژن انسٹیٹیوٹ آف انڈیا کا بھی مطالعہ کریں گے۔ آج کا ہمارا سیشن یہیں مکمل ہوا۔ انشاءاللہ اگلے سیشن میں ضرور ملیں گے۔ السلام علیکم۔